कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। हर जान मौत को चखने वाली है, फिर तुम सब हमारे दरबार में आ जाओगे। प्यारे भाइयों, मुझे एक शेर याद आ रहा है। किसी अल्लाह वाले ने कहा था हमारी ज़िंदगी के बारे में कि आए तो आज़ान हुई, आए तो आज़ान हुई, चले गए तो नमाज। आए तो आज़ान हुई, चले गए तो नमाज। इस कलील मुद्दत में आए और चले गए। तो हमारे भाई ख़तीब पाकिस्तान, गाज़ी इस्लाम, मुबल्लिग़ इस्लाम मौलाना शफीकुर रहमान चिश्ती, आज हम उन्हें कहेंगे रहमतुल्लाह अलैह, वो भी मुख्तसर सी ज़िंदगी गुजार के हमें दाग़े मुफारकत देंगे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। बहुत शोला बयान थे और मसलक की बहुत तड़प रखने वाले थे। मेरा उनके साथ बड़ा पुराना ताल्लुक़ था। मुझे याद है कि इधर हमारा एक जलसा था जब हमने नया नया मरकज़ बनाया, 95-96 की बात है। तो हमारे एक ख़तीब वो ना पहुंच सके, मिस हो गए। मुझे याद नहीं वो कौन साहब थे। तो नात पढ़ने के लिए हमारे पास आए थे शायर इस्लाम मौलाना ग़ुलाम हुसैन मुखलस रहमतुल्लाह अलैह। आप जानते हैं ना ग़ुलाम हुसैन मुखलस को? वो मुखलस ही थे, वो इसम बामुसम्मा थे, हैं जो पढ़ा करते थे ख़तीब मिल्लत अल्लामा एहसान, गैर मुल्काते पाकिस्तान ते दुनिया मन गई है रहमतुल्लाह अलैह। वो मुझे कहने लगे, बिरा, उनकी ज़ुबान थी, बिरा चलो जी वो नहीं आए थे, एक ख़तीब है जी, आखें तो मैं तेन लिया देना। मैंने कहा इतनी जल्दी कैसे आएगा, वो कौन ख़तीब है? कहने लगे उनका नाम है शफीकुर रहमान चिश्ती। मैंने कहा हम तो नहीं जानते, लोग भी नहीं जानते। मुखलिस साहब कहने लगे उनकी आज तकरीर है बामा बाला में, वो हमारे इलाका में भी है, इलाका में ही है। तो आप मुझे ना गाड़ी दें, गाड़ी का इंतज़ाम करें, मैं उन्हें लेके आता हूँ। वो आएंगे इंशाअल्लाह, आप देखेंगे जब वो बयान करेंगे। हमने उन्हें गाड़ी दी, वो गए, 1.5-2 घंटे के अंदर अंदर वो लेकर आ गए। तो यकीन करें लोग परेशान थे, हम भी परेशान थे, हमारे पास कोई ख़तीब नहीं था। मौलाना शफीकुर रहमान चिश्ती ने पहला बयान किया हमारे इस इलाका में, वो उनका पहला खिताब था। अल्लाह की कसम बयान ऐसा, हमारे जलसे को 4 चांद लग गए। और उसके बाद फिर वो चढ़ते गए, बढ़ते गए, छाते गए। अल्लाह ने उन्हें इज्जत दे दी, अल्लाह ने उन्हें बड़ा नाम दिया। और मुझे याद है कि 99 में उन्होंने हमारे पास, हमारी मस्जिद में, हमारा इंतज़ाम अधूरा था, जुमा भी पढ़ाया था। जब उन्होंने जुमा पढ़ाया, खुतबा शुरू किया तो बारिश शुरू हो गई, खूब बारिश बरसी, लोग भी बड़े आए, लोग उनके बड़े परवाने हो गए उनका वो पहला खिताब सुन के, वो तकरीर सुन के उनकी। तो बहरहाल वो हमारे अच्छे दोस्त थे। तो अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए और उनकी ख़ताओं को अल्लाह माफ़ फरमाए। उलमाए अहले हदीस ये जितने भी हैं ना, ये अल्लाह की कसम ये हमारे सर के ताज हैं, ये हमारी आंखों के तारे हैं। मैं इनकी अज़मत को सलाम करता हूँ। बल्कि मैं तो क्या करता हूँ
قیامت کا دن ہوگا نا، اللہ پوچھیں گے بھی تم کیا لے کر آئے ہو؟ ہیں؟ کوئی کہے گا یا اللہ میرے پاس نماز کی دولت ہے، کوئی کہے گا یا اللہ میرے پاس زکوٰۃ کی دولت ہے، کوئی کہے گا یا اللہ میرے پاس روزے کی دولت ہے، اللہ میرے پاس حج بیت اللہ کی دولت ہے، اللہ میرے پاس عمرے کی دولت ہے، جہاد کی دولت ہے، قربانی کی دولت ہے، اللہ میرے پاس امانت کی دولت ہے، صداقت کی دولت ہے۔ اللہ پوچھیں گے علماء اہل حدیث تم کیا لے کے آئے ہو؟ یہ ہمارے علماء کہیں گے اللہ ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہلواتے تھے، اللہ ہم نے اپنی نسبت قرآن حدیث کے ساتھ جوڑ کے رکھی، اللہ ہم نے اپنی نسبت قرآن حدیث کے ساتھ قائم کر کے رکھی۔ اللہ کسی نے اپنے نسبت بریلی کے ساتھ جوڑی، کسی نے دیوبند کے ساتھ جوڑی، اللہ کسی نے قادیاں کے ساتھ، کسی نے اجمیر کے ساتھ، کسی نے ملتان کے ساتھ، پاک پتن کے ساتھ۔ اللہ تو گواہ ہے، اللہ تو جانتا ہے ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہلواتے تھے، قرآن والے، حدیث والے۔ اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں ابو سعید خدری کہا کرتے تھے انتم خلوفنا وآل الحدیث بعدنا۔ اس لیے میں پھر کہتا ہوں علماء اہل حدیث تم تارے ہو تارے، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ میں تمہاری عظمت کو سلام کرتا ہوں۔ فطوبی لعلماء اہل الحدیث، فطوبی لعلماء اہل الحدیث، انتم خلوفنا وآل الحدیث بعدنا۔ اور کسی صاحب دل نے کہا تھا نا، جس نو ہاتھ دوویں اے آئیاں انہیں پائیاں سب بھلائیاں، انہاں دعاں دا دامن پھڑیاں رحمت جڑیاں لائیاں، سدھا رستہ سڑک محمدی میں کی صفت سناواں، آ جاؤ رل جاؤ قرآن حدیث سے رحمت ٹھنڈیاں چھاواں۔ جو ہمارے علماء حق، علماء توحید، علماء حدیث، اہل حدیث زندہ ہیں، اللہ ان کی زندگی میں برکت فرمائے، اللہ انہیں سلامت رکھے۔ اور جو دنیا سے چلے گئے ہیں مولانا شفیق الرحمان چشتی، اور ایک اور بھی ان کا نام مجھے یاد آ رہا ہے، وہ پیر عبد الرحمان پاک پتن والے، وہ بھی بہت اچھے مقرر تھے، انہوں نے بھی مسلک حقہ قبول کیا اور انہوں نے بڑی خدمت کی، اللہ ان کے درجات بھی بلند فرمائے۔ اور بھی جتنے علماء ہیں فوت ہو گئے، اور بالخصوص شہداء اہل حدیث، اللہ ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے۔ اللہ میرے ناظرین کو، سامعین کو سلامت رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے، زندہ رکھے، تابندہ رکھے، اللہ سلامت رکھے۔ شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔